हाँ सुमरा खैस्ता पैगंबरू तवज्जो शता सुमरा खैस्ता पैगंबरू बीबी आयशा मखी ता बचा द यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम द हुसन तज़किरा उकड़ा ची यूसुफ अलैहिस्सलाम दासी खैस्तो आयशा बीबी बगुस्सा शवला आयशा बीबी बगुस्सा शवला और सबे वेले वही कद यूसुफ प हुसन जनानो ला सुना प्रेकड़ जमा द यार प हुसन सहाबो सरुना प्रेकड़ इस्राइल रागे चापस रागे जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीबी फातिमे पगोक के वही ए बीबी फातिमे ए लुरजानी ए जमानी अजबीनी लुरी ता तखो पता दा कना ची मा तक बीमारी लगे दले दा वक्की वर्ता वही जब पदी बीमारी की द दुनिया ना पर्दा केगा मा जब पदी बीमारी की वफात केगा मा चिकला बीबी फातिमे वावरिदल फसल को वजड़ वतवी बीबी फातिमे दा बलगो ग्रानिस देखा बीबी फातिमे चिकला बलगो ग्रानिस देखो वतवी लुरजानी गम जना केगा मा खफा केगा मा परेशान केगा मा चाला मा जमा प खानदान की द टोल नड़ोंबे तब मा पसे राजी मगम जना केगा अजी से मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पकोर की प्रोत पे जिब्राइल अमीन रागे सलाम अची अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सलाम वाचलो दागे नबात बीमारी तपोस के या रसूल अल्लाह तबियत मिजाज संग दे अल्लाह रसूल और फरमाए ए जिब्राइला सख्त दराबन तकलीफ देर ज्यादा थे अमा मोहतरम तपोस को लाड़े पदवे मोरस ब्या रागे जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ब्या तपोस की या रसूल अल्लाह तबियत मिजाज संग दे वे जिब्राइल सख्त दा तकलीफ थे जिब्राइल अलैहिस्सलाम तपोस की पदरे मोरस जान सर बला हस्तिरा वसा हजरत इस्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ए जिब्राइल दा बल सूख दी वो या रसूल अल्लाह दा मलकुल मौत फरिश्ता दा विदा सकी वो या रसूल अल्लाह इजाजत वाड़ी वावरी इजाजत वाड़ी यौ लाख जमा मोहतरम फरिश्तों सर रागे द हर फरिश्ते सर यौ लाख फरिश्ते नूरी वी रागे अल्लाह रसूल तपोस की या रसूल अल्लाह पाक रा ले गले मा च इजाजत वाखला वाहिद दा तासु हस्ती च इजाजत बाखले बे बदन नाराजी मरचानम इजाजत न दे अखस्ते जमा मोहतरमो अल्लाह रसूल इस्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम तदा सिगूरी स्तरगो की उख की दी इस्राइल अलैहिस्सलाम आरस के या रसूल अल्लाह जल्ल जलालुहु रा ले गलेम चिदा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह रूह कबस का कस्तासु इजाजत वी जिस्तासु रूह कबस कम और अल्लाह वही कजमा हबीब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह खफकीगी बस फ्रीद अबिया और राजत नस्तासु संग खोखल अल्लाह रसूल जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम तस्तरगे वरवाड़ा वली शौक सरा मिन सरा सुभान अल्लाह वे तवज्जो शता का खबर खत्म कर हां खबर जारी हो सातम का रागवंडे का तमाम मोहतरम उस्तासु पर तवज्जो बजा खबरकुम हां ज़कत जुमे और रज़म दा और तासु टोल बम मसरूफ है मंगम मसरूफ है नो इस्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम दगा खबरों का मुहम्मदुर रसूलुल्लाह जिब्राइल दस्तर की वर अड़ई ए जिब्राइल अदा सवी मिन सरा सुभान अल्लाह वे जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम व फरमाई या रसूल अल्लाह तासु सरद मुलाकात शौक लरी अल्लाह तासु सरद मुलाकात शौक लरी उस्तासु खखदा से अगिलत ललगवारे ओ कपाती के दलगवार अल्लाह रसूल त फरमाई जमा इजाजत दे द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह द बदन न रूह परवाशो इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पा आगा रस क़यामत न दे रागले जिसे च सहाबा ब फरमाइल बार बे वयल च प सख्त गरमई की सख्त तंद मंग त लगी दिलवी द यखु अबू मिलावी दो पजे द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द चेहरी ज़ियारत मंग त ज़ियाद महबूब दे सख्त गर्मी की सख्त तंद इंसान त लगी दिली हुई वही द यखु अबू मिलावी दो पजे यखी उबदी नबी कुछ द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह द चेहरे ज़ियारत मंग त नसीब शी सुभान अल्लाह हाँ सुमरा खैस्ता पैगंबरू तवज्जो शता सुमरा खैस्ता पैगंबरू बीबी आयशा मखी ता बचा द यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम द हुसन तज़किरा उकड़ा ची यूसुफ अलैहिस्सलाम दासी खैस्तो आयशा बीबी बगुस्सा शवला आयशा बीबी बगुस्सा शवला और सबे वेले वही कद यूसुफ प हुसन जनानो ला सुना प्रेकड़ जमा द यार प हुसन सहाबो सरुना प्रेकड़ मुहम्मदुर रसूलुल्लाह ये योलो खबर की खुस्तो द फासे पे थीगी की खुस्ती आगे द फासे डेरे खबरी रावाज तमाम मोहतरमो सहाबा दुमर जाड़ी मस्जिद की हुजे की खफन आस्ती सोक पजारो कतार सर जाड़ी उमर फारूक तुर रविस्तिरा दा खबर ज़हन न मनी
ذهن نه تسلیمي چې د چا د وجې نه موږ د جهالت نه علم طرف ته راغو رڼا طرف ته راغو هغه حسینه چهره د دنیا نه لاړ دا نشي کېدی که چا وویلې چې محمد رسول الله وفات شوی دی په دې توره به د بدن نه سر جدا کړم دا اواز لګی ابوبکر صدیق راغی د محمد رسول الله د چهرې نه پلو لرې کو تندې ښکل کو یا رسول الله موږ خو یتیمانان پرېښو یا رسول الله تا موږ چاته پرېښو زما محترمو د برداشت د کار اخلي واپس مسجد ته راغی مسجد کې دا غوغا ده زما محترمو شور دی زه صحابه ګونګ سونګ د ډېر غم د لاسه ناست دي ابوبکر صدیق هلته نه اواز کوي اجلس یا عمر ای عمره کښېنه هغه منونکي خلکو ځای په ځای کېناستو ابوبکر صدیق راغی په منبر باندې تشریف فرما شو د الله حمد و ثنا نه بعد څه فرمایي من کان یعبد محمدا فقد مات چا چې به د محمد رسول الله عبادت او بندگی کوله هغې دې پوه شي چې محمد رسول الله د الله بنده و د الله رسول و همون کې نشته وفات شوی دی ومن کان یعبد الله فانه حی لا یموت چا چې به د الله عبادت او بندگی کوله الله ژوندی دی او د الله دپاره مرګ نشته دی الله ژوندی دی نو په دې سره د صحابو لږ کنټرول راغی خبرې ته توجه شته موضوع همغه موضوع ده الله رسول چې کله په خاورو کې کېښوستو خاورې پرې راواړولې صحابه را روان دي بیلچې کودالي په اوږو دي بیبي فاطمه هغه نیازبینه لورې ګیټ کې ولاړه الله رسول چې به د جهاد نه راتلو الله رسول چې به د سفر نه راتلو اول به د دې نیازبینې لور تپوس کول نن موږ خویندې لوریانې واده کړي دي که نه دي د سره تپوس نه کوو که څومره مالداره خلکو کې دي لور واده کړې ده حاجي صاحب د الله په ذات مې دې قسم وي د هغه په مالدارۍ څه کوي دا لور دي ګیټ ګیټ ته ګوري کله به مې پلار راځي کله به مې رور راځي زما محترمو منگ او تاسو وی کبھی کبھی آیا کرو تاکہ محبت بڑھ جائیں کله نا کله د دې لور خور تپوس کوا نو زما محترمو بیا به د زوم په کور کې ستا لور قدرمند وي عزتمند به وي چې بس واده کړې ده د اوبو راوړلې ده چا ورسره څه وکړل خوشحاله ده خفه ده محمد رسول الله د خپلې لور کره راځي تپوس کوي او زما محترمو بیبي فاطمه هغه نیازبین بابا جان د منځ نه لاړو او په زار او قطار سره جاړي صحابو ته وایي ای صحابو زړونه مې یخ شو زما په بابا جان هم خاورې واړولې زړونه مې یخ شو